बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर क्या है? एक खबर तो चले सुप्रीम कोर्ट से। आप ये जानते हैं कि आज जो बिल से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो आइंदा हफ्ते समाअत करेंगे और मजमूई तौर पे हमें नजर आ रहा है कि गवर्नमेंट के पास इसका कोई डिफेंस नहीं है। और वकील इम्तियाज सिद्दीकी साहब ने बड़े वाज़ेह अंदाज में बता दिया, जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ मिसालें दी, कासिम सूरी वाली और सारा और हस्बा बिल की मिसाल दी। और आप जानते हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर बड़ी अहम समाअत है। कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर 14 तारीख है और 14 तारीख को चीफ जस्टिस के चैम्बर के अंदर अटॉर्नी जनरल को बुलाया गया है, गवर्नर स्टेट बैंक को बुलाया गया है, सेक्रेटरी खजाना को बुलाया गया है, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और डीजी लॉ सेक्रेटरी को बुलाया गया है। और इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक चूंकि ये बात है और इलेक्शन कमीशन खुद चीखे आज जरूर मार रहा है, क्योंकि सदर ने कल दबाव से मुतल्लिक बात की तो उन्होंने कहा जी हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं है, और हाँ जिस तरह से इंडिया के इलेक्शन कमिश्नर को इख्तियारात हासिल है, हमें भी वो इख्तियारात हासिल होने चाहिए। और मैं इस हवाले से आपको मजीद तफसीलात भी देता हूं। अंदाजा इस बात से कीजिए कि एक खत लिखा था इन्होंने, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चेयरमैन सेनेट को और स्पीकर कौमी असम्बली को, जिसमें इन्हें कहा गया था जी उन्हें मजीद इख्तियारात चाहिए। जो पहले वाले इख्तियारात है ज़ाहिर है उनसे उनका काम नहीं चल रहा। मालूम नहीं है कि वो इख्तियारात से उन्होंने क्या करना है या उन इख्तियारात से क्या फ़र्क पड़ता है। आपने पहले भी आर्टिकल 220 आपको बहुत ज़्यादा इख्तियारात देता है, लेकिन आपने उसको किसी किस्म का इस्तेमाल नहीं किया। और इलेक्शन कमीशन ने जो तजवीज़ दी उसके फौरी तौर के ऊपर पार्लिमानी कमेटी बन गई है और सेनेट सेक्रेटरीट की जानिब से कमेटी की तश्कील का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कमेटी में 10 अरकान शामिल हैं, जिसके अंदर सैयद अली जफर हैं, कामरान मुर्तज़ा हैं, ताज हैदर हैं, सेनेटर दिलावर खान हैं और दीगर लोग हैं, जिसमें मोहम्मद अफसर खान धांधला हैं, सैयद नवीद कमर हैं, मोहसिन नवाज रांझा हैं, साबिर हुसैन जो है कायम खानी हैं और मिनिस्टर लॉ एंड जस्टिस है, मिनिस्टर पार्लियामेंट्री अफेयर्स हैं। इनको शामिल किया गया। लेकिन आप उस चीज़ को छोड़ दीजिए। अभी सूरत हाल ये है कि कल उस चीज़ से पहले आज अचानक से एक फैसला आया है। और फैसला क्या है? सबसे पहला फैसला मैं अहम डेवलपमेंट्स आपको बताना चाहता हूं कि मैंने आपको खबर दी थी कि आज वजीर आजम हाउस के अंदर एक हंगामी बैठक है। और हंगामी बैठक क्या है? वो जो पार्लिमानी लीडर्स हैं, जो पार्लिमानी रहनुमा हैं पीडीएम के, उनको बुलाया गया था। आज उस इजलास के अंदर यह फैसला किया गया है कि जनाब हम किसी किस्म का कोई दबाव बर्दाश्त नहीं करेंगे और उनके मुताबिक जो कानून साजी है वो इख्तियार है कौमी असम्बली का और पार्लिमान का, उसके ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज जो है वो नहीं किया जाएगा। बहुत अच्छी बात है। अगर आप इसके ऊपर स्टैंड ले रहे हैं तो बिल्कुल स्टैंड लेना चाहिए, लेकिन बात वहां तक नहीं रुकी। उसके बाद आप जानते हैं कि कायमा कमेटी को बिल भेजा गया था इलेक्शन कमीशन को जो 21 अरब रुपया देना है, लेकिन पहले कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी है उसने उसको मुतफिका तौर पर मुस्तरद किया। उसको मुस्तरद करने के बाद सेनेट के अंदर उसको मुस्तरद किया गया, सेनेट की कायमा कमेटी ने भी मुस्तरद कर दिया, जिसके बाद इस बिल को कौमी असेंबली के अंदर मुतारिफ करवाया गया। और कौमी असेंबली के अंदर मुतारिफ करवाने के हवाले से हिसार डार ने यह बिल पेश किया और कौमी असम्बली ने इंतखाबी अखराजात की फराहमी से मुतालिक यह बिल मुस्तरद कर दिया है कसरत राय के साथ। जिसका मतलब यह है कि अब हुकूमत कहेगी हमें कौमी असम्बली से पैसे नहीं मिले। लेकिन मुल्क की तारीख के अंदर जब भी कोई फाइनेंस बिल या मनी बिल मुस्तरद होता है तो इसका मतलब होता है कि हुकूमत के पास अक्सरियत नहीं है, क्योंकि हुकूमत अपना बिल पास नहीं करवा सकी। तो आम तौर पर महज़ब दुनिया के अंदर हुकूमत को फारिग हो जाना पड़ता है, लेकिन जाहिर है वो ये काम नहीं करेंगे। वो यही सिर्फ हमें बताएंगे कि जनाब पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा है और अवाम का नुमाइंदा फोरम है, इख्तियारात पर कंप्रोमाइज नहीं होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों के इजलास में इत्तेफाक, भाई अगर पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा है और अवाम का नुमाइंदा फोरम है तो फिर अवाम को हक राय दही दो, अवाम को हक देने दो कि लोग क्या चाहते हैं, लोगों के पास क्या ऑप्शंस हैं, वो आपने किसी सूरत नहीं करना। आप बाकी हर एक हरकत करेंगे। मैं आपको सिर्फ एक खबर देना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा ये भागना चाहते हैं, लेकिन जाहिर है ये कितना भाग लेंगे वो इनको खुद भी अंदाजा नहीं है। सिर्फ यहां तक नहीं है, पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा जो असेंबली है उसके इलेक्शंस के लिए, और वहां पे आज मुश्ताक गनी साहब जो हैं वो पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर साहब और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच के सामने पेश हुए और अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए 19 अप्रैल तक समाअत मुलतवी कर दी है। जिसका मतलब यह है कि वहां पर भी सूरत हाल आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी। अब यहां पर बाज़ाब्ता तौर पर सुप्रीम कोर्ट की समाअत शुरू होने से पहले इन्होंने ये काम करके
کے فنڈز کا انکار کر دیا ہے، تو یہ کھیل تو اپنی جگہ پہ ہوگا. لیکن اس وقت جو انٹرسٹنگ صورتحال ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم وزراء جو ہیں وہ آج بھی لوگ جب قومی اسمبلی میں بل آیا تو وہ اس کے اندر موجود نہیں تھے. یعنی حکومت کے اندر بھی اس بات کے اوپر اتفاق نہیں ہے اور لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے. ذرا اندازہ کیجئے کہ بلاول زرداری نے آج 3 رکنی کمیٹی بنائی ہے جو ڈائلاگ سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کے لیے اتفاق رائے کے حوالے سے ہے، جس میں تمام سیاسی جماعتوں سے ڈائلاگ پر اتفاق رائے کے حوالے سے قائم کریں گے. اس کمیٹی میں یوسف رضا گیلانی ہیں، نوید قمر ہیں اور قمر زمان قائرہ شامل کیے گئے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ حکومت کیا سوچ رہی ہے اور حکومت کے اتحادی کیا سوچ رہے ہیں. لیکن اب شہباز حکومت نے بہت بڑا بلنڈر کیا ہے. اس ساری سچویشن کے دوران چند روز پہلے آپ جانتے ہیں کہ ایک قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا. قومی سلامتی کمیٹی اجلاس کے اندر حکومت کی بھرپور کوشش تھی کہ وہ الیکشن کے حوالے سے کوئی ایسی چیز سالڈ اس میں شامل کروا لیں جس سے وہ باہر تاثر دے سکیں کہ دیکھیں جی اس حوالے سے جو مقتدر حلقے ہیں یا جو ریاستی ادارے ہیں وہ بھی الیکشن نہیں چاہتے، لیکن ان کو منہ کی کھانی پڑی اور وہاں پہ ان کو کوئی چیز ایسی نہیں ملی. آج قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا تھا تو ہمیں اچانک یہ پتہ چلا ہے کہ صورتحال بہت زیادہ خراب ہے اور کل قومی اسمبلی کا بتایا گیا ہے کہ کوئی 2:30 بجے نیشنل اسمبلی کا ان کیمرہ سیشن بلا لیا گیا ہے اور اس کے اندر آل فیڈرل منسٹرز، ایڈوائزرز آف پرائم منسٹر، ممبرز آف دا نیشنل اسمبلی آر اینڈ اسپیشل انوائٹیز آر ریکویسٹڈ ٹو کائنڈلی میک اٹ کنوینینٹ ٹو اٹینڈ دا میٹنگ. اور اس کے ساتھ آزاد جموں کشمیر کے پرائم منسٹر کو، خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کو، پنجاب سندھ بلوچستان کے چیف منسٹرز کو بلایا گیا ہے اور دیگر جو اہم لوگ ہیں ان کو کل وہاں پہ طلب کر لیا ہے. اور ان کیمرہ سیشن کے اندر بتایا گیا ہے کہ جنرل ندیم انجم DGISI شریک ہوں گے اور اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہوں گے. اور شہباز شریف نے آج بتایا ہے کہ جناب وہاں پہ جو بھی اس وقت کنسرنز ہیں ارکان کے اور ان کے سوالات ہیں، ملٹری لیڈرشپ ان سوالوں کے جواب دے گی اور سیکیورٹی صورتحال اور دہشت گردوں کے خلاف جو ملٹری آپریشن ہے اس کے اوپر بریف کیا جائے گا. اور یہ اجلاس ان کیمرہ ہوگا. اب معلوم نہیں ہے کہ ایسے کون سے معاملات ہیں جو آپ قوم سے چھپانا چاہتے ہیں. اور اندازہ کیجئے کہ چلیے آپ کر لیجئے اس طرح سے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے بھی تو ایک اس طرح کے اجلاس ہوئے تھے، بعد میں ہمیں کہا گیا جی وہ فلاں پالیسی غلط تھی، جیسے TTP والا معاملہ تھا. اب ذرا میں آپ کے سامنے ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں کہ حکومت کے اندر کیا صورتحال ہے اور یہ کس طرح سے چیف جسٹس کا کام آسان کر رہے ہیں. چیف جسٹس کا کام انہوں نے یہ بل مسترد کر کے یہ آسان کر دیا ہے اور چیف جسٹس کو اب ذرا فیصلہ کرنا مزید آسان ہو جائے گا اور یہ بلنڈرز کے اوپر بلنڈرز کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور جو بلنڈرز ہیں وہ ان کے اپنے لوگ مان رہے ہیں کہ یہ بلنڈرز کر رہے ہیں. سینیٹر افنان اللہ ہے، یہ مشاہد اللہ خان کے صاحبزادے ہیں، مشاہد اللہ جن کا انتقال ہو گیا ہے. سینیٹر افنان اللہ نے آج 1:22 کے اوپر ٹویٹ کیا، کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری قانونی ٹیم مکمل طور پہ فیل ہو چکی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اعظم نذیر اینڈ طارر اینڈ کمپنی ہے انہوں نے ان کو مروا دیا ہے اور جس طرح سے آج وکلا نکلے، جس طرح سے سارا کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہی ہے، جس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ حکومت کی جیب کے اندر کیا کارڈز ہیں. اب میں آپ کے سامنے ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں ہم نیوز کی، جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ الیکشن سے کیوں بھاگتے ہیں یا ان کی جان کیوں جاتی ہے. عام انتخابات میں نون لیگ کے مقابلے میں تحریک انصاف کا پلڑا بھاری. اور یہ کیا ہے؟ یہ جناب آئرس کمیونیکیشن کی جانب سے ایک نیا سروے ہے جو عام انتخابات سے متعلق ہے. مارچ اور اپریل کے درمیان آئرس کمیونیکیشنز کے حالیہ سروے کے مطابق اگلے عام انتخابات میں تحریک انصاف کو سب سے زیادہ ریٹنگ ملی ہے جبکہ مسلم لیگ نون دوسرے نمبر پہ ہے. سروے میں سیاسی جماعتوں کو ووٹ دینے کے حوالے سے سوال کیا گیا جس میں 40% لوگوں نے کہا کہ وہ عام انتخابات میں تحریک انصاف کو ووٹ کریں گے. اسی طرح 19% لوگوں نے کہا کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور 11% لوگوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں ووٹ کریں گے. یعنی مسلم لیگ نون جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے آدھے سے بھی بہت پیچھے ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اب ان کی جیب میں کتنے کارڈز ہیں اور یہ پبلک کا سامنا کرنے سے کیوں گھبراتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ وہ پریشانی تو پھر ان کو ہے. پریشانی اس لیے ہے کہ عوام کے پاس جائیں تو کس منہ سے جائیں، کیونکہ پریس کانفرنسز کر لینا، ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھ کے باتیں کر لینا بہت آسان ہے، لیکن عوامی میدان میں جا کے عوام کا مقابلہ کرنا، عوام کا سامنا کرنا، ان کے سوالوں کے جواب دینا، یا جو وہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے حکومتیں گرائیں. پاکستان کے اندر آج بھی فارن ریزروز کے متعلق خبر آئی ہے کہ اس میں کمی ہوئی ہے چند کروڑ کی اور وہ $4 ارب کی سطح کے اوپر آ گئے. تو ظاہر ہے ان سوالوں کے جواب ان کے پاس نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.